वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और चीफ जस्टिस की अहम मुलाकात तय। दोनों शख्सियात आज दोपहर 2 बजे सुप्रीम कोर्ट में मिलेंगी। मुलाकात की दरख्वास्त वज़ीर कानून के जरिए की गई। वज़ीर-ए-आज़म टैक्सों से मुतालिक केसेस की जल्द फैसलों की दरख्वास्त करेंगे। 2700 अरब से ज़ायद के टैक्स के केसेस मुख्तलिफ अदालतों पर ज़ेर समाअत हैं। वज़ीर-ए-आज़म खुसूसी ट्रिब्यूनल्स या बेंचेस कायम करने की भी दरख्वास्त करेंगे। ज़राए का कहना है कि मुलाकात में जजेस की जानिब से लिखे गए खत और इल्ज़ामात की तहकीकात के हवाले से भी बातचीत होगी। अदालती उमूर में मुदाखलत के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में बड़ी बैठक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर चीफ जस्टिस की सरबराही में फुल कोर्ट इजलास 2 घंटे 12 मिनट तक खत का जायजा लिया गया। तमाम जजेस ने राय का इजहार किया। सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास आज फिर होगा। वकला तंजीमें 6 जजेस की हिमायत में हम आवाज़। अदालती उमूर में मुबैना मुदाखलत की मसम्मत। जजों की पेशा वराना उमूर की आज़ादाना अदायगी यकीनी बनाने का मुतालबा। सुप्रीम कोर्ट बार का भी जजेस के खत में मज़कूर वाक़े पर सख्त नापसंदीदगी का इजहार। एलामी में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट बार कानून की हुक्मरानी पर यकीन रखती है। लेटर में ये लिखा है कि ये इंटरफेरेंस एक किस्म के पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस में हुआ। जुडिशल कमीशन के थ्रू इसकी इंक्वायरी हो। खान साहब की जितने ट्रायल हुए हैं, जितने केसेस हुए हैं, उनमें ड्यू प्रोसेस इस रोशन की तरह वायलेट हुआ है। ये अब इस बात की सबूत है कि वो सारे जजमेंट्स जितने भी है डिसीजन वो नल इनवाइड है। जजिस के खत की इंक्वायरी के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा। मुदाखलत सियासी केसेस के तनाज़ुर में थी। बानी पीटीआई के खिलाफ तमाम मुकदमात के फैसलों की कानूनी हैसियत खत्म हो गई। बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सुप्रीम कोर्ट से कार्रवाई की अपील। जज हजरात पे जो प्रेशर डाला गया है इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ से, उनके बहनोई को उठाया गया, अबडक्ट किया गया, इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए गए, कमरों में बगिंग डिवाइसेस रखी गई। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को सारों को रिक्वेस्ट करते हैं, खुदारा स्टेप अप और आइन और कानून की पासदारी करें, और या वो नहीं कर सकते हैं तो फिर उनको स्टेप असाइड करना चाहिए। शाम में चीनी शहरियों पर हमले की तहकीकात के लिए JIT बनाने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में सियासी और अस्करी क़यादत की शिरकत। चीनी शहरियों पर हमले के मुजरिमों को जल्द इंसाफ के कटहरे में लाने का अज़म। शहबाज शरीफ ने कहा कि दहशत गर्दी बैनुल-अक़वामी ख़तरा है। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान के अवाम और मेहमानों पर बुरी नज़र डालने वालों से आखिरी दम तक लड़ेंगे। चीन का इंसदाद दहशत गर्दी के लिए ताउन बढ़ाने और अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने पर जोर। सदर मुमलिकत का चीनी सफारत खाने जाकर चीनी शहरियों की हलाकत पर इजहार ताज़ियत। आसिफ जरदारी ने कहा कि कौम चीनी अवाम के गम में शरीक है। दहशत गर्दों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। चीनी शहरियों को सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए तमाम इक़दाम किए जाएंगे। चीनी शहरियों पर हमले के बाद खैबर पख्तूनख्वा के लिए SOPs तब्दील। CPEC पर काम करने वाले तमाम गैर मुल्की सिर्फ बुलेट प्रूफ गाड़ियों में सफ़र करेंगे। पुलिस अफसरान को मरासला जारी कर दिया गया। सेनेट की 48 नशिस्तों पर पोलिंग 2 अप्रैल को होगी। पंजाब से 7 रहनुमा बिला मुकाबला मुंतखब। हुकूमती इत्तेहाद के मोहसिन नकवी, नून लीग के परवेज़ रशीद, नासिर महमूद, आहद चीमा और तलाल चौधरी शामिल। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के राजा नासिर अब्बास और हामिद खान एडवोकेट भी ऐवान बाला में पहुंच गए। इस्लामाबाद से इसहाक डार का राजा अंसर महमूद और राना महमूदुल हसन का फर्जन अली शाह से मुकाबला। बलूचिस्तान से सेनेट की 11 नशिस्तों पर उम्मीदवार बिला मुकाबला आ गए। अनवारुल हक काकड़, सैयद अल नासिर, आगा शाहजेब दुर्रानी, उमर गोरगेज, जान बिलीदी, एमएल वली खान, अहमद खान, बिलाल मंदुखेल और अब्दुल वासे शामिल। ख़वातीन में राहत जमाली और हुस्ना बीबी सेनेटर मुंतखब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI को इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त देने की हिदायत कर दी। राइट ऑफ असेंबली नहीं छीना जा सकता। जलसे सब ने किए हैं, इंतज़ामिया कवायद व ज़ाबित और शराइत तय कर ले। चीफ जस्टिस आमिर फारूक के रिमार्क्स। वकील शेर अफजल मरवत एडवोकेट ने कहा कि हम अब 6 अप्रैल को इस्लामाबाद में जलसा करना चाहते हैं। अदालत की PTI को हंगामा राई से गुरेज करने की हिदायत। बिजली कम करने वाली IMF ने बिजली टैरिफ में कमी की तजावीज़ दे दी।
صنعتی ٹیرف میں کمی کے لیے کیپیسٹی چارجز کم کرنے کا مشورہ، کہا ملکی ضروریات کے لیے پہلے نئے پاور پلانٹس کو چلایا جائے، مکمل پیداواری صلاحیت حاصل کی جائے تو بجلی ٹیرف میں 18 روپے کی کیپیسٹی چارجز میں کمی آ سکتی ہے۔ پنجاب میں بائیکرز کے لیے سیفٹی وائر گارڈز مہم کا آغاز، وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں دھاتی ڈور اور پتنگ بازی میں ملوث افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا، کسی کو عوام کی زندگیوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ زمیں پھٹی نہ آسماں گرا، توبہ ٹیک سنگھ میں جوان بہن کو سفاک بھائی نے گھر والوں کے سامنے گلا دبا کر قتل کر دیا، باپ سامنے بیٹھا رہا، واردات کی ویڈیو بھی بنائی گئی۔ ہولناک واردات 10 روز قبل ہوئی، 24 مارچ کو ویڈیو وائرل ہوئی تو پولیس نے ایکشن لیا، سرکاری مدعیت میں مقدمہ درج کر کے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ قبر کشائی کے بعد لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی گئی۔ ہولناک واقعے کی ویڈیو نے دل دہلا دیے۔ افطار کے دسترخوان پر ماں کا قتل، بیٹی زخمی، کراچی کے اورنگی ٹاؤن فرنٹیئر کالونی میں فائرنگ، مقتولہ حبیبہ کی اپنے شوہر سے ناراضگی تھی، پولیس کی تصدیق، ملزم کی تلاش میں چھاپے۔ کراچی کے علاقے منگو پیر میں 2 افراد کا قتل، آنکھوں پر پٹی بندی اور ہاتھ بندی ہوئی لاشیں برآمد، پولیس حکام کہتے ہیں سر پر گولیاں مار کر دونوں کی جان لی گئی۔ کراچی میں سال کی سب سے بڑی ڈکیتی، بھینس کالونی 10 نمبر میں 3 ڈاکو فیکٹری کی کیش وین سے 1 کروڑ 88 لاکھ روپے لے کر فرار۔ فیصل آباد کے تھانہ صدر تاندیا والا کی حدود میں مبینہ پولیس مقابلہ، ڈاکو کی گولی سے 7 سال کی بچی جاں بحق، پولیس کانسٹیبل زخمی، ملزمان فرار۔ بھاولپور میں اغوا کی وارداتیں بڑھنے لگیں، 2 مزدور محمد حفیظ اور اعجاز کو کچے کے ڈاکو اغوا کر کے لے گئے، زنجیروں میں جکڑے مغویوں پر تشدد کی ویڈیو گھر والوں کو بھیج دی، اہل خانہ سے 50 لاکھ تاوان طلب۔ اللہ کے نبی کی چہیتی اہلیہ اور مومنین کی ماں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا یوم وصال انتہائی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ آپ کی عصمت کی گواہی خود قرآن پاک میں اللہ نے دی ہے۔ آپ نبی کریم کو اس قدر عزیز تھیں کہ آپ کی قبر بھی حجرہ بی بی عائشہ صدیقہ میں ہی بنی ہے۔ ڈی ٹی وی نیوز کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن عرفان رمضان میں دور حاضر کے سب سے بڑے اور سب سے اہم مسئلے پر بات چیت، اسلام میں نکاح کی اہمیت و ضرورت اور مقاصد اسلام کس طرح سے نکاح کو دیکھتا ہے، نکاح کی شرائط اور نکاح کے حرام کر دینے والی چیزوں سمیت دیگر اہم نکات پر علماء کرام کی گفتگو۔ کپتان کی تبدیلی کا اندیا، قیادت کا آج پھر بابر اعظم کے سپرد ہونے کا امکان، پی سی بی کی مشاورت آخری مراحل میں داخل ہو گئی، بابر اعظم دوبارہ کپتانی سنبھالنے میں ہچکچاہٹ کا شکار، بعض معاملات پر کرکٹ بورڈ سے یقین دہانی درکار۔ آئی سی سی وفد کا چیمپئنز ٹرافی کے لیے اسٹیڈیمز میں سہولتوں پر اطمینان کا اظہار، وفد کی چیئرمین کرکٹ بورڈ سے ملاقات، محسن نقوی نے کہا کہ ٹورنامنٹ کے لیے ہر سطح پر فل پروف انتظامات کیے جائیں گے، اسٹیڈیمز کی اپ گریڈیشن کا کام چیمپئنز ٹرافی سے پہلے مکمل کر لیا جائے گا۔